बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर वाफियत से होंगे। फर्जंदे हरम लास्ट एपिसोड। बगदाद के एक मोहल्ले के एक मामूली लेकिन खुले सहन वाले मकान में अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह चिराग की रोशनी में इंतहाई इन्हमाक से मुताले में मसरूफ़ थे कि उनकी जवां साल बेटी बड़ी आहिस्तगी से उनके करीब आकर बैठ गई। कुछ देर बाद इब्ने हंबल ने नज़र उठाई और साहबजादी से पूछा, बेटा कोई बात करनी है? जी अब्बा जान, एक बात पूछना चाहती हूँ, साहबजादी ने निहायत आहिस्तगी से कहा। पूछो बेटे, अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने साहबजादी की हौसला अफजाई करते हुए कहा। बगदाद के लोगों की एक कसीर तादाद रोज़ाना हमारे घर पर आपसे कस्बे फैज़ के लिए आती है, जबकि आप अक्सर इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ जाते रहते हैं। क्या आपके नज़दीक इमाम शाफी का मर्तबा इतना ही ऊंचा है? यह कहकर लड़की बाप की तरफ तवज्जो करके खामोश बैठ गई। जवाब देने से पहले इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के चेहरे का रंग मुतगय्यर हो गया और वो आलम बेकरारी में फरमाने लगे, मैं क्या बताऊं कि इमाम कौन है? पहले वो नज़र तो हासिल कर लो जो उनके चेहरे की तरफ देख सके और उनकी अजीम शख्सियत का जायज़ा ले सके। साहबजादी ने इसरार करते हुए कहा, अगर आप ही इमाम की अजमत बयान ना करेंगे तो फिर आने वाली नस्लें उनके दर्जात का तायुन किस तरह कर सकेंगी? वो मर्दे जलील दुनिया के लिए सूरज की मानिद है और तमाम इंसानी अरवाह अजसाम के लिए आफियत का पैगाम। इमाम अहमद बिन हंबल अपने उस्ताद को इस तरह खिराज तहसीन पेश कर रहे थे कि बारे अकीदत से उनका सर झुका जा रहा था। अगर वो दुनिया से रुखसत हो गए तो फिर उनके पीछे क्या बाकी रह जाएगा? इब्ने हंबल ने कुछ देर तवक्कुफ किया और फिर गोया हुए, दुनिया में ऐसा कोई मुहद्दिस नहीं जिसने कलम और दवात को हाथ लगाया हो और उसकी गर्दन पर इमाम शाफी का एहसान ना हो। हमें अहादीस का सही इल्म उस वक्त तक नहीं हुआ जब तक हम इमाम शाफी की मजलिस में ना बैठे। इमाम शाफी वाक़यतन ऐसे ही थे। अगर कोई जहन हसद व तासुब के जंग से आलूदा ना हुआ हो तो फिर वो कौन है जो इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाहे इल्म में दस्तबस्ता हाजिर ना हुआ हो? इमाम की उसी जलालत कदर और किरदार की उसी बुलंदी ने खास व आम को उनकी ज़ात का असीर बना दिया था। वो जहाँ जाते इंसानी महफिलें शिद्दत एहतराम से साकित व सामित हो जाती। इमाम को बगदाद में मुकीम हुए 2 साल हो रहे थे। अब बूढ़ी माँ की यादें उन्हें मुस्तरिब व बेकरार करने लगी थी। बिलाखिर एक दिन मोहब्बत व उल्फत की डोरी से बंधे वो कशा कशा मक्के की तरफ रवाना हो गए। अगर आज खलीफा वक्त भी मेरा मेहमान होता तो मुझे इतनी खुशी हासिल ना होती। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का दोस्त उन्हें अपने यहाँ पाकर बार बार दिली जज्बात का इजहार पुरमुसर्रत लहजे में कर रहा था। फिर वो इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की इजाज़त लेकर मकान के अंदरूनी हिस्से में गया और अपनी कनीज को खानों की फहरिस्त देकर कहने लगा, आज दुनिया के सबसे बड़े इंसान ने मुझे शर्फ़े मेज़बानी बख्शा है, इसलिए तुझ पर भी लाजिम है कि उनकी ऐसी बेहतरीन तवाज़ो का एहतमाम कर कि वो खुश हो जाएं। ये कहकर वो दीगर ज़रूरियात फराहम करने के लिए बाजार चला गया। अपने आका के जाते ही कनीज़ इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के रूबरू हाजिर हुई। उसने अदब से सलाम किया और कहने लगी, हर मेज़बान अपने तौर पर मेहमान की तवाज़ो करता है, लेकिन उसे ये मालूम नहीं होता कि मेहमान को क्या चीज़ पसंद है। आप मेहरबानी फरमाकर इस फहरिस्त में अपने पसंदीदा खानों का इजाफा फरमा दें। ये कहते हुए कनीज ने अपने हाथों में पकड़ा हुआ एक कागज और कलम आगे बढ़ा दिया। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह बेहद सादा ग़िज़ा इस्तेमाल करते थे। उन्हें पुरतकल्लुफ़ खानों से फितरतन कोई रग़बत ना थी, लेकिन कनीज के इसरार से मजबूर होकर उन्होंने कलम उठाया और उसकी दिलजोई के लिए रस्मी तौर पर फहरिस्त में चंद खानों का इजाफा कर दिया। जब खाना तैयार हो गया तो मेज़बान ने कनीज को दस्तरखान बिछाने का हुक्म दिया। जब दस्तरखान पर तमाम खाने चुन दिए गए तो मेज़बान को हैरत हुई कि खाने उसकी तैयार करदा फहरिस्त से ज़ायद नजर आ रहे थे। मेज़बान ने फौरन ही खलवत में कनीज को तलब किया और ज़रा सख्त लहजे में बाज़पुर्स की, तुमने मेरी हिदायत के बरक्स दावत का एहतमाम क्यों किया? ये खाने उस फहरिस्त से मुख्तलिफ क्यों हैं जो मैंने तैयार की थी? मेज़बान की नाराज़ी उसके चेहरे से आयां थी। आका, मैंने आपकी हिदायत पर पूरा अमल किया है, कनीज ने अदब से सर झुकाए हुए कहा। फिर ये इजाफी खाने क्यों हैं? मेज़बान ने दूसरा सवाल किया। मेज़बान की ख्वाहिश का एहतराम भी ज़रूरी है। ये कहकर कनीज ने मेज़बान को वो फहरिस्त पेश कर दी जिसमें इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने कलम से कुछ खानों का इजाफा किया था। कागज़ देखते ही मेज़बान का चेहरा खुशी और मुसर्रत के जज्बात से चमकने लगा।
میں خود امام کی خدمت میں حاضر ہوئی تھی اور عرض کیا تھا کہ آپ ہمیں اپنی پسند سے آگاہ فرمائیں۔ بے شک تمہاری ذہانت اور خدمت نے مجھے امام کے سامنے سرخرو کر دیا۔ میں تمہارا ممنون احسان ہوں۔ میزبان کے لہجے سے وارفتگی کا اظہار ہو رہا تھا۔ آج کے بعد تم پر کوئی پابندی نہیں۔ امام کی اس خدمت کے باعث میں تجھے غلامی کی زنجیروں سے آزاد کرتا ہوں۔ بیٹا، اچھا ہوا کہ تم آ گئے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی ماں نے بیٹے کو آغوش میں لے کر اس کے سارے جسم پر اپنے کانپتے ہوئے ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، میں نے اپنے رب سے مہلت مانگی تھی کہ زندگی کی آخری گھڑیوں میں مجھے میرے بیٹے سے ملا دے تو میں اس کے بلاوے کو قبول کرتے ہوئے آسودگی اور راحت محسوس کروں گی۔ یہ کہتے ہوئے ماں چارپائی پر بیٹھنے کے لیے سہارا تلاش کرنے لگی۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے ماں کو سہارا دے کر چارپائی پر بٹھایا اور کہا، ماں، ابھی تو میں آپ کی خدمت بھی نہیں کر سکا، آپ جدائی کی باتیں کرنے لگی ہیں۔ امام شافعی نے ماں کے قریب بیٹھتے ہوئے کہا، بیٹے، میں نے تیری پیدائش کے ساتھ ہی تجھے اللہ کی نظر کر دیا تھا۔ اپنی خدمت گزاری کی خاطر ایک دن بھی تیری تربیت و پرورش کرنے کو میں نے امانت میں خیانت تصور کیا۔ خدا کا شکر ہے کہ اس نے مجھے امتحان میں استقامت بخشی۔ یہ کہتے ہوئے وہ بستر پر دراز ہو گئیں۔ لیکن ماں، مجھے تو ابھی آپ کے سایہ شفقت کی ضرورت ہے نا۔ بیٹے، جب درخت بوڑھا ہو جائے تو وہ پھل اور سایہ تو کم کر دیتا ہے، جبکہ چھوٹے پودوں کے پھلنے پھولنے میں رکاوٹ زیادہ بنتا ہے۔ بوڑھی ماں نے بات کرتے ہوئے توقف کیا اور پھر گویا ہوئی، بیٹے، میں نہیں چاہتی کہ تمہارے طلب علم کے سفر میں تمہارے پاؤں کی زنجیر بنوں اور تم بار بار میری طرف پلٹنے پر مجبور ہو۔ ماں، یہ تو میری سعادت و خوش بختی ہے کہ میں اس ہستی کے قدموں میں رہوں جس نے مجھے ایمان اور جنت کا راستہ دکھایا۔ امام شافعی نے جذبات سے لبریز گلو گیر آواز میں کہا، بیٹے، میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرنا چاہتا ہے اسے دین کی سمجھ بوجھ دے دیتا ہے۔ سو میں خود کو بھی اور تجھے بھی خوش قسمت و سعادت مند تصور کرتی ہوں کہ رب کریم نے تجھے اپنے فضل سے دین کی سمجھ عطا کی۔ لیکن میں بخیل ہوں گی اگر رب کے اس فضل و عطا کے خزانے پر سانپ بن کر بیٹھ جاؤں۔ یہ علم حدیث اور دین کی فقہ تو پوری امت کا سرمایہ ہے، تم اسے اس کے مستحقین تک پہنچاؤ۔ بیٹے، میں نہیں چاہتی کہ ادریس کا بیٹا محمد اپنی ماں فاطمہ بنت عبداللہ کی خدمت گزاری میں مصروف ہو کر امت کی ہزاروں فاطماؤں اور ان کے بیٹوں کو علم دین کی سعادت و خوش بختی سے محروم رکھے۔ امام شافعی کو مکہ میں آئے ہوئے چند دن ہوئے تھے کہ ان کی والدہ انتقال کر گئیں۔ آج وہ اس عظیم و شفیق و مہربان ہستی کو سپرد لحد کر کے بوجھل قدموں کے ساتھ قبرستان سے واپس ہو رہا تھا، جس نے ان کے خاکی وجود کو علم و روحانیت کی معراج تک پہنچانے کے لیے ساری عمر کی بیوگی کو گلے سے لگا لیا تھا، جو نہ خود کبھی دنیا کی حریص بنی اور نہ ہی اپنے بیٹے کا پل بھر کے لیے دنیا سے کوئی لگاؤ برداشت کیا۔ ماں کی رحلت کے بعد امام شافعی کی سراپا اضطراب طبیعت کے لیے مکہ ہی کا ہو رہنا ممکن نہ تھا۔ تھوڑی مدت بعد وہ اپنے ننیالی عزیزوں کو ملنے یمن چلے گئے۔ یہاں کچھ عرصہ اہل علم کی مجلسوں میں شریک ہو کر علم فراست کی تکمیل کی اور پھر زمانہ حج میں انہوں نے مکہ مکرمہ کے لیے رخت سفر باندھ لیا۔ دن بھر کے سفر نے گھوڑے کو تھکا دیا تھا اور اب سوار نے بھی اس کی باگیں ڈھیلی چھوڑ دی تھی۔ شاہراہ کے ارد گرد استادہ درختوں کے سائے لمبے ہو چکے تھے اور اب امام کے چہرے پر بھی فکر مندی کے آثار تھے کہ کہاں ٹھہرا جائے۔ اسی ادھیڑ بن میں گھوڑا ایک قصبے کے مضافات میں داخل ہو چکا تھا۔ اب امام گزرنے والوں کے چہروں کو غور سے دیکھ رہے تھے کہ کسی سے رات کے قیام سے متعلق بات کریں۔ قصبے میں پہنچتے ہی انہیں ایک گھر کے سامنے ٹہلتا ہوا ایک شخص نظر آیا جس کی پیشانی ابھری ہوئی اور آنکھیں نیلی تھی۔ انہوں نے اسے دریافت کیا، میں ایک مسافر ہوں، کیا یہاں کسی مکان میں ٹھہرنے کا انتظام ہو سکتا ہے؟ حضور، کیوں نہیں، خاکسار کو آپ کی خدمت کر کے مسرت ہوگی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے امام کے گھوڑے کی باگیں تھام لی۔ امام کی فہم و فراست اور تجربے کی روح سے ایسے شخص کو پست اخلاق اور گھٹیا طبیعت کا ہونا چاہیے تھا، لیکن چونکہ اب رات ہو رہی تھی اور دن بھر کی تھکن سے بدن چور چور ہو رہا تھا، اس لیے وہ اس کے ساتھ چل پڑے۔ وہ انہیں بڑی حویلی کی ڈیوڑی میں سے نکل کر آگے صحن میں لے آیا، جہاں ایک طرف مہمان خانہ نظر آ رہا تھا اور دوسری طرف گھوڑوں کا استبل تھا۔ آدمی نے نوکر کو آواز دی، وہ دوڑا دوڑا آیا۔ اس نے اسے گھوڑے کی لگام تھماتے ہوئے استبل کی طرف لے جانے کا اشارہ کیا اور خود امام کو ساتھ لیے مہمان خانے میں آ گیا۔
मेहमान खाने का ये कमरा इंतहाई नफीस और आरामदेह नजर आता था। आप यहाँ आराम करेंगे, उसने कमरे में खुशबू सुलगाते हुए कहा, और मैं आपके खाने का एहतमाम करता हूँ। ये कहते हुए वो घर के अंदरूनी हिस्से में चला गया। चंद सातें गुजरी होंगी कि वो अपने खादिम के हमरा कमरे में आया। खादिम खान उठाए हुए था। दस्तरखान बिछा दिया गया और खाना चुन दिया गया। खाना इंतहाई पुरतकल्लुफ था। इमाम ने सैर होकर खाना खाया। सोने के लिए लिहाफ और बिस्तर भी बहुत उम्दा था। मेजबान ने घोड़े के लिए घास और दाने का भी इंतजाम कर दिया था। मेजबान से इमाम की कोई शनासाई न थी, इसके बावजूद उसने मेहमान नवाजी में कोई कसर न छोड़ी। मेजबान की उस शानदार ज़ियाफत और शरीफाना अखलाक से इमाम बेहद मुतासिर थे, लेकिन उन्होंने इंसानों की पहचान से मुतालिक जो इल्मे फिरासत की तहसील की थी, उसकी रूह से उस शख्स को घटिया अखलाक का हामिल होना चाहिए था। वो सोचने लगे कि इल्मे फिरासत के एतबार से ये शख्स बिल्कुल बरअक्स है, या तो ये इल्म ही गलत है और या ये शख्स मुस्तकबिल करीब में कोई घटिया हरकत जरूर करेगा। ये सोचते सोचते वो सो गए। अलसुब इमाम शाफी ने अपने खादिम को सवारी की तैयारी का हुक्म दिया। सवारी तैयार हो गई तो इसी दौरान मेजबान भी आ गया। इमाम ने उसका शुक्रिया अदा करते हुए कहा, आप कभी मक्का तशरीफ लाएं तो ज़ीतुआ में मोहम्मद बिन इदरीस का मकान दरियाफ्त कर लीजिएगा और आप मेरे यहाँ जरूर कयाम फरमाइएगा। यूं तो अखलाकन में आपका नियाजमंद हूं, मेजबान कहने लगा, मगर ये तो फरमाइए कि आपकी कोई अमानत तो मेरे पास ना थी, या आपने कभी मुझ पर एहसान तो नहीं फरमाया था? नहीं नहीं, न मैंने आप पर कभी एहसान किया और ना मेरी कोई अमानत आपके पास थी। तो हजरत फरमाइए कि मैंने आज रात आपको जो राहत व आराम पहुंचाया, आपके खादिम का ख्याल किया और सवारी के घास दाने का भी इंतजाम किया, आखिर उसका आप कोई मुआवजा नहीं देंगे? मेजबान ने निहायत डिठाई से कहा, कितना मुआवजा बनता है आपका? इमाम ने फौरन पूछा। जनाब, खाने के 30 दिनार, घोड़े के चारे और दाने के 10 दिनार, उसने तफसीलात बताते हुए कहा। इमाम ने अपने खादिम को यह रकम अदा करने का हुक्म दिया। इमाम के खादिम ने उसकी मतलूबा रकम उसके हाथ में थमा दी तो इमाम ने मेजबान से फिर सवाल किया, क्या और भी कुछ बाकी है? हाँ, सिर्फ मकान और बिस्तर का किराया बाकी है, मेजबान ने हरिसाना अंदाज से कहा। ठीक है, वो भी तुम्हें दे देते हैं। यह कहते हुए इमाम ने खादिम को दोबारा इशारा किया, जिसने मतलूबा रकम उस आदमी के हवाले कर दी। अपना क्यास दुरुस्त साबित होने पर इमाम मुस्कुराते हुए सफर पर चल पड़े। हज से फारिग होने के बाद 198 हिजरी में इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह बगदाद में मुकीम हुए। खलीफा हारून रशीद की वफात के बाद अब उसका बेटा मामून रशीद मसनद खिलाफत पर मुतमक्किन हो चुका था। बगदाद के हालात पहले से बहुत ज्यादा तब्दील हो चुके थे। हारून रशीद की वफात के बाद मसनद खिलाफत के हसूल के लिए उसके दो बेटों अमीन और मामून में जंग हो चुकी थी। अमीन का साथ देने वालों में ज्यादातर अरब सिपाही और सिपहदार थे, जबकि फारसी सिपाह मामून की हामी थी। उस नस्ली असबियत के बाइस सल्तनत बगदाद के मुसलमान दो धड़ों में तकसीम हो चुके थे। जंग में अमीन को शिकस्त हुई और वो मारा गया। मामून की फतह गोया के अरबों की शिकस्त और ईरानियों की फतह थी। अब बगदाद के दरबार में फारसियों का नफूज और गलबा बढ़ चुका था और फर्जंदे कुरैश के लिए ऐसी जगह बूदोबाश रखना मुहाल था जहां इनाने इक्तदार अहले फारस के हाथ में हो। मामून रशीद को जब मालूम हुआ कि इमाम शाफी बगदाद में ठहरे हुए हैं तो उसने आपसे मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया। इमाम शाफी दरबार खिलाफत पहुंचे। मामून ने उन्हें एहतराम से बिठाया और कहा, इमाम मोहतरम, मैंने आपको इसलिए तकलीफ दी कि कारोबार हुकूमत में आपसे इस्तेफादा करूं। मैं आपको बगदाद का काजी मुकर्रर करना चाहता हूं। अमीरुल मोमिनीन, आपकी इज्जत अफजाई का शुक्रिया, लेकिन मेरे लिए इस जिम्मेदारी को निभाना मुमकिन नहीं। इमाम शाफी ने बड़ी बेनियाजी से जवाब दिया। लेकिन क्यों? हारून रशीद ने हैरानी के साथ उनकी तरफ देखते हुए कहा, इस ओहदे के लिए तो लोग तमन्नाएं करते हैं, ये दुरुस्त है, लेकिन मैं अभी तालीम ताल्लुम और तदरीस व तसनीफ का काम करना चाहता हूँ। मनसब कज़ा की जिम्मेदारी कोई और भी अदा कर लेगा, लेकिन तहकीक व तसनीफ का जो काम मेरे जहन में है वो शायद कोई और ना कर सके, वो मुझे ही करना चाहिए। वो ऐसा कौन सा तसनीफी काम है जिसके लिए आप हमारी मनसब कज़ा की पेशकश को भी मुस्तरद कर रहे हैं? मामून रशीद ने इमाम शाफी की बात में दिलचस्पी लेते हुए कहा, अमीरुल मोमिनीन, दीन के हवाले से जो नए नए मसाइल पेश आ रहे हैं, जिनमें कुरान और सुन्नत से रहनुमाई लेने के लिए जिस इज्तिहाद और तफक्को फिद्दीन की ज़रूरत है, उसके लिए ज़रूरी है कि एक फ़कीह और मुज्तहिद के सामने
قرآن و سنت سے نئے احکام اخذ کرنے کے لیے وہ کم از کم بنیادی اصول ہاتھ آ جائیں جن سے وہ انحراف نہ کر سکے، ان اصولوں کو سمجھ کر آسانی سے اجتہاد کر سکے اور اہل علم کسی معاملے میں اعتدال کی راہ سے ہٹ کر افراط و تفریط کا شکار نہ ہو۔ اس مقصد کے لیے میں کتاب الام کے نام سے کتاب لکھ رہا ہوں۔ یہ کتاب واقعی تمام مسائل کی کلید ہوگی۔ یہ کہہ کر امام شافعی خاموش ہو گئے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کے نزدیک یہ کام امت کے حق میں زیادہ مفید ہے تو میں اپنی بات پر اصرار نہیں کروں گا، مامون الرشید نے آہستگی سے کہا۔ بغداد میں 1 مہینے کے قیام کے دوران امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے مشاہدہ کیا کہ خلیفہ مامون الرشید فرقہ معتزلہ کے افکار و نظریات سے بہت متاثر ہیں۔ اس فرقے کی مجموعی فکر قرآن و سنت کی بجائے محض عقل پرستی پر مبنی تھی۔ اپنی عقل پرستی اور اپنی دانست میں روشن خیالی کے باعث انہوں نے دین کے بنیادی عقائد و احکامات اور معجزات وغیرہ کی ایسی نئی تعبیریں پیش کی جو امت میں دین کے معروف تصور کے سراسر خلاف تھی۔ اس لیے امت نے انہیں معتزلہ یعنی الگ تھلگ ہو جانے والا گروہ قرار دیا۔ انہوں نے قرآن کے بارے میں امت کے عقیدے کے خلاف یہ تصور پیش کیا کہ قرآن مخلوق ہے، جبکہ امت اسلامیہ کا عقیدہ ہے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے۔ اگر اسے مخلوق قرار دیا جائے گا تو جس طرح دیگر مخلوق کو فنا ہے، اسے بھی فانی تسلیم کرنا پڑے گا۔ اس لیے امت نے اس خلق قرآن کے عقیدے کی تردید کی۔ اس وقت کے ان روشن خیالی معتزلہ نے آہستہ آہستہ مامون کا قرب حاصل کر لیا۔ چنانچہ اب مامون کے کاتب، حاجب و دربان اور درباری مصاحب تقریباً سب معتزلی تھے۔ خلیفہ کے قرب کے باعث اب وہ امت کے اہل علم پر بھی اپنے تفوق اور برتری کا سکہ چلانے کے عادی ہو گئے تھے۔ اب انہوں نے سرکاری سرپرستی میں اپنے گمراہ کن نظریات پھیلانے کا کام علل اعلان کرنا شروع کر دیا۔ عہدہ و منصب اور مالی مفاد کے حریص ابن الوقت لوگوں نے دھڑا دھڑ ان کے گمراہانہ نظریات کو قبول کرنا شروع کر دیا تاکہ اس ذریعے سے خلیفہ مامون کی خوشنودی حاصل کر سکیں۔ لیکن امام شافعی کا حال یہ تھا کہ وہ معتزلہ اور ان کے نظریات سے سخت نفرت کرتے تھے۔ ان کے نزدیک ہر وہ شخص قابل سزا تھا جو معتزلہ کا انداز فکر رکھتا تھا، عقائد میں ان کی بولی بولتا تھا اور ان کے طریقے پر چلتا تھا۔ ظاہر ہے ایسی صورت میں امام شافعی کا بغداد میں ٹکنا محال تھا۔ وہ ایسے خلیفہ کے زیر سایہ کیسے زندگی بسر کر سکتے تھے جو خود معتزلی ہو اور معتزلہ کو جس نے مقرب خاص بھی بنا رکھا ہو۔ امام شافعی جو علمی کام کرنا چاہتے تھے، بغداد کا ماحول ان کے اس کام کے لیے سازگار نہیں رہا تھا۔ اس لیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو بغداد کا قیام پسند نہ آیا۔ وہ اسی ادھیڑ بن میں تھے کہ کس شہر میں قیام کریں۔ بغداد میں فجر کی اذانیں بلند ہو رہی تھی کہ گھر کے بیرونی دروازے پر دستک ہوئی۔ امام شافعی بیدار ہو چکے تھے۔ وہ اٹھنے کی تیاری کر ہی رہے تھے کہ دوسری دستک بھی ہو گئی۔ آپ اٹھے اور دروازے پر پہنچے۔ باہر سے 2 آدمیوں کے بولنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ ایک آواز ان کے لیے مانوس تھی، اس لیے انہوں نے دروازہ کچھ پوچھے بغیر کھول دیا۔ باہر محلے کا چوکیدار کھڑا تھا اور ان کے ساتھ سرکاری وردی میں ملبوس ایک آدمی کھڑا تھا جو کسی والی کا ہرکارہ دکھائی دیتا تھا۔ چوکیدار نے آگے بڑھ کر امام شافعی سے نہایت احترام کے ساتھ کہا، یہ آپ کا مہمان ہے، خود کو مصری بتاتا ہے۔ یہ کہہ کر چوکیدار خاموش ہو گیا۔ امام شافعی نے مصری شخص کو سوالیہ نظروں سے دیکھا تو وہ بولا، حضرت، مجھے والی مصر عباس بن عبداللہ نے آپ کی طرف ایک خط دے کر بھیجا ہے۔ یہ کہہ کر مصری ہرکارہ خاموش ہو گیا اور امام شافعی کی طرف دیکھنے لگا۔ عباس بن عبداللہ بن موسیٰ بن عبداللہ بن عباس مصر میں مامون کی طرف سے نامزد والی تھا اور قریشی ہاشمی عباسی حسب نسب رکھتا تھا۔ امام شافعی کا عزیز اور معتقد تھا۔ آپ اندر آ جائیے، امام شافعی نے مہمان ہرکارے کو دروازے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ مہمان خاموشی کے ساتھ امام شافعی کے پیچھے پیچھے چلتا ہوا کمرے میں آ گیا۔ بیٹھیے، امام شافعی نے ایک نشست کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ یہ لیجئے، ہرکارے نے ایک کپڑے میں ملفوف مکتوب امام شافعی کو پکڑاتے ہوئے کہا اور خود نشست پر بیٹھ گیا۔ امام شافعی چراغ کی روشنی میں مکتوب پڑھنے لگے۔ سلام مسنون کے بعد لکھا تھا، مجھے اپنے آدمیوں کے ذریعے یہ معلوم ہوا ہے کہ آپ بغداد میں فروکش ہیں۔ مجھ ناچیز کی رائے میں بغداد کا ماحول اب نہ تو آپ کی علمی سرگرمیوں کے لیے موزوں ہے اور نہ ہی سیاسی لحاظ سے آپ کے موافق۔ اس لیے میری درخواست ہے کہ آپ مصر تشریف لے آئیں۔ یہاں کے متلاشیان علم کو بھی آپ سے کسب فیض کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ یہاں آپ کو علمی و تحقیقی کام کرنے کے لیے طمانینت و یکسوئی بھی حاصل ہوگی اور معاشی آسودگی بھی۔
इमाम शाफी को ना सीमो ज़र की आरजू थी, ना मालो मनाल से दिलचस्पी। उन्हें कुरान और सुन्नत रसूल से इश्क था। जिंदगी भर वो उस जादाए मुस्तकीम से मुनहरिफ ना हुए। उनकी सारी जिंदगी जहद मुसलसल से इबारत थी। सुन्नत और हदीस के मामले में वो किसी मुफाहमत और समझौते के कायल ना थे। वो बगदाद के मौजूदा इल्मी और फिक्री माहौल से खुश ना थे। दूसरी कोई और जगह भी मौजू नजर न आती थी। वाली मिस्र की तरफ से दावत क़याम ने उनके लिए बगदाद से हिजरत की सोच को महमीज दी। चुनाचे चंद ही दिन बाद इल्म का ये राही मिस्र की तरफ कूच कर रहा था। बगदाद से मिस्र रवाना होते वक्त इमाम ये अशार गुनगुना रहे थे। मैं मिस्र जा रहा हूँ, मैदानों और घाटियों को तय करता हुआ। खुदा की कसम मुझे नहीं मालूम कि वो फौजो कामरानी है या कबर की कशिश जो मुझे मिस्र ले जा रही है। मिस्र में इमाम शाफी की आमद यहाँ के तशनगाने इल्म के लिए एक नेमत गैर मुतरक्कबा थी। थोड़े ही अरसे में आपके इल्म से फैज़याब होने वालों की भीड़ आपके गिर्द जमा हो गई। आपके इल्मो इस्तिदलाल ने मिस्र की इल्मी मजालिस में एक नई ताजगी पैदा कर दी और आपकी फ़िक्र से अवाम और अहले इल्म की बड़ी तादाद मुतासिर होने लगी। आपके इल्मी असरो नफूज में इजाफे के बाइस ऐसे बहुत से कम फहम और तंग नज़र हासिदीन भी पैदा हो गए जिनकी मजालिस आपकी आमद के बाद वीरान होने लगी थी। ऐसे अहले इल्म जो इल्मे दीन को भी पेशा बना लें और हक को सिर्फ अपनी ज़ात के दायरे तक महदूद कर लें, वो दूसरों की दलीलो बुरहान का जवाब दलील की बजाय रकीक हमलों से देते हैं। दौलत के हरीस दो ताजिर जिस तरह मुकाबिल के कारोबार के फैलाव से हसद करते हैं, इसी तरह तंग नज़र उलमा हमेशा अहले हक की मकबूलियत से खार खाते रहते हैं। मिस्र में फितियान बिन अबी अलसम एक मालिकी आलिम था। उसे इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की फिक पर अबूर हासिल होने का ज़ौम था। इमाम शाफी खुद इमाम मालिक के शागिर्दों में से थे, लेकिन इमाम मालिक के अदब व एहतराम और उनसे इल्मी खोशाचीनी के एतराफ़ के बावजूद बाज़ मसाइल में अपना एक नुक्ता नज़र रखते थे। एक दिन किसी इल्मी मसले पर फितियान के साथ इमाम शाफी का मुबाहिसा हो गया। इमाम शाफी ने अपना मौक़िफ़ दलाइल के साथ बयान किया तो फितियान ने उस पर एतराज़ात वारिद किए। इमाम शाफी ने उन एतराज़ात की तरदीद में दलाइल दिए तो फितियान ने पहले तो तंज़ो तारीज़ का सहारा लिया और जब उससे भी उसकी तस्कीन ना हुई तो उसने खिलाफ तहजीब व अखलाक गुफ्तगू शुरू कर दी। ये मामला इतना संगीन हुआ कि नौबत मुकदमाबाजी तक पहुंच गई। काजी शहर ने दोनों तरफ का मौक़िफ़ सुनकर फितियान को कसूरवार करार दिया और करार वाकई सज़ा भी सुना दी। इस बात का फितियान को बहुत कल्क हुआ। ऐ अल्लाह, इमाम शाफी की उम्र में बरकत अता फरमा। ये दुआ अहमद बिन हम्बल हर नमाज के बाद मांगा करते थे। वो खुद कहते थे कि मैंने जब से इमाम शाफी के सामने जानुए तलम्मुस तय किया है, मैंने कोई नमाज भी ऐसी नहीं पढ़ी जिसके बाद मैंने इमाम शाफी के लिए दुआ ना की हो। इब्ने हम्बल की नौ उम्र बेटी अरसे से अपने बाप का ये अमल देख रही थी। उसके लिए ये बात इंतहाई हैरत का बाइस थी कि उसके वालिद, जिनकी जिंदगी गैर मामूली तौर पर इबादत और अनाबत इल्लाह में गुजरती है और जिनके दिन इल्मे हदीस की तदरीस व तरवीज में और रातें रब के हजूर गिरियाउजारी में गुजरती हैं, उन दो मशागिल के अलावा उसके वालिद को किसी और चीज़ से दिलचस्पी नहीं, तो आखिर इमाम शाफी किस दर्जे के इबादत गुजार इंसान होंगे कि जिनके लिए उसके वालिद हर नमाज के बाद दुआ करते रहते हैं। इमाम शाफी उन दिनों काहिरा में क़याम पजीर थे, जबकि इब्ने हम्बल बगदाद में। बगदाद से काहिरा का फासला सैकड़ों मील का था कि एक लड़की के लिए इमाम शाफी की जियारत करने की कोई सूरत ना थी। उन्हीं दिनों इब्ने हम्बल को इमाम शाफी का पैगाम आया कि मैं बगदाद आना चाहता हूँ, इसलिए कि बगदाद में एक मुहद्दिस के इल्म में एक हदीस है और मैं उनसे बराह रास्त हदीस की समात के लिए बगदाद आना चाहता हूँ। उन बुजुर्ग की उम्र इतनी हो गई है कि मुझे अंदेशा है कि वो इस आलम फ़ानी से कूच ना कर जाएं। इमाम शाफी ने लिखा था कि उनका क़याम अहमद बिन हम्बल के घर पर होगा। इमाम शाफी के पैगाम को मौसूल हुए 1 माह से ज़्यादा मुद्दत गुजर चुकी थी। अपने उस्ताद की आमद का इंतज़ार जहाँ अहमद बिन हम्बल के लिए बाइसे इस्तराब था, वहाँ उनकी बेटी का इमाम शाफी की ज़ियारत का इश्तियाक भी दीदनी था कि वो देखे कि आखिर इमाम शाफी में ऐसी कौन सी खसूसियात हैं कि उसके वालिद हर नमाज में उनकी दराजी उम्र की दुआएं मांगते रहते हैं। एक तवील मसाफत तय करने के बाद बिलाखिर इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का बगदाद में नज़ूल हुआ और वह अहमद बिन हम्बल के घर में क़याम पजीर हुए। अहमद बिन हम्बल ने बेटी को खुसूसी हिदायत दी कि वो मेहमान का खास ख्याल रखे ताकि उन्हें किसी किस्म की तकलीफ का सामना ना हो। बेटी तो खुद इस बात की मुतमन्नी थी कि करीब से इमाम शाफी को देखे कि वो किस पाए के इबादत गुजार और अल्लाह वाले हैं।
शाम को इमाम शाफी दस्तरखान पर बैठे तो बच्ची ने इस बात का ध्यान रखा कि वो खाना कितना खाते हैं, इसलिए कि उसने देखा था कि उसके वालिद हमेशा थोड़ा खाते थे। उसने ये भी सुना हुआ था कि अल्लाह वाले बहुत थोड़ा खाते हैं, लेकिन वो ये देखकर हैरान रह गई कि इमाम शाफी ने खूब डटकर खाना खाया। नमाज इशा इमाम शाफी ने मस्जिद में अहमद बिन हंबल के साथ पढ़ी। वापिस आकर आराम की गरज से बिस्तर पर दराज हो गए। बिनते अहमद वक्फे वक्फे से अपने वालिद के कमरे का जायजा लेती रही कि उसके वालिद तो मुसल्ले पर खड़े रब के हजूर मुनाजात और गिरिया उजारी में मसरूफ हैं, जबकि इमाम शाफी बिस्तर पर दराजे महवे इस्तराहत हैं। उसे ख्याल हुआ कि शायद आज सफर की थकन के बायस सोए हैं, तहज्जुद में उठेंगे, लेकिन इमाम शाफी तहज्जुद में भी नहीं उठे। फजर की आजान हुई लेकिन वो बेदार नहीं हुए। जब उसके वालिद नमाज फजर के लिए मस्जिद जाने लगे तो उन्होंने आवाज दी, शेख जमात तैयार है, तशरीफ ले चलिए। अल्लाह अकबर ये कहते हुए इमाम शाफी ने चादर उतार फेंकी और बगैर वजू किए इब्ने हंबल के साथ मस्जिद की तरफ चल दिए और वजू का पानी जो उनके लिए रखा गया था जूं का तूं रखा रहा। बिनते अहमद हैरानी से सब कुछ देख रही थी और सोच रही थी कि मालूम नहीं क्या मामला है। मेरे वालिद के ये उस्ताद कैसे हैं कि रात को खाना भी खूब खाया और सारी रात सोए रहे और सुबह बगैर वजू के मस्जिद चले गए। आमाल और अशगाल में तो ये किसी आम आदमी की सतह से बुलंद नजर नहीं आते। आखिर मेरे वालिद इनके किस अमल की वजह से इनके गर्विदा हैं कि हर वक्त इनके लिए दुआ करते रहते हैं? ये सवाल उसके जहन में कुलबुला रहा था। नमाज फजर के बाद अहमद बिन हंबल मस्जिद में बैठे जिक्र अज़कार में मसरूफ रहे और सूरज निकलने के बाद इशराक के नवाफिल अदा करके घर लौटे, जबकि इमाम शाफी नमाज फजर की अदायगी के बाद ही घर वापस आ गए थे और बिस्तर पर दराज थे। जब उन्हें नाश्ते पर बुलाया गया तो वो नाश्ते के लिए आकर बैठ गए। बिनते अहमद सोच रही थी कि अगर ये वाकई बुजुर्ग हैं तो इनके अंदर ये बातें क्यों हैं, और अगर इनके अंदर ये बातें हैं तो फिर ये बुजुर्ग किस तरह के हैं। शेख, रात कैसी गुजरी? ठीक तरह से नींद आई? अहमद बिन हंबल ने एक निवाला तोड़ते हुए अपने मेहमान से पूछा। रात तो अल्लाह ताला के फजलो करम से आराम से गुजरी, लेकिन अहमद बिन हंबल की सवालिया नजरें इमाम शाफी के चेहरे पर टिक गईं। लेकिन मैं सोया एक लम्हे के लिए भी नहीं, इमाम शाफी ने बात मुकम्मल करते हुए कहा। क्या वजह हुई? इब्ने हंबल ने फिक्रमंद लहजे में सवाल किया। रात जब आपने इशा की नमाज पढ़ाई तो आपने सूरह बकरा की ये आयत तिलावत की थी। तर्जुमा, और अगर मकरूज आदमी तंग हाल हो तो उसे उसकी खुशहाली तक मोहलत दे दो। इस आयत मुबारका को सुनकर मेरे जहन में ये बात आई कि इस आयत से तो इस्लाम का कानून इफलास अखज होता है। फिर मैंने मजीद गौर किया तो मेरे जहन में ये ख्याल आया कि इस कानून इफलास की बुनियाद अखलाकी असूल पर है। फिर मुझे ख्याल आया कि इससे तो ये हुक्म भी निकलता है। उसके बाद ख्याल आया कि इससे तो ये फलां कानूनी शिक भी निकलती है। इमाम शाफी ने उस आयत से अखज होने वाले सैकड़ों मसाइल बताने शुरू कर दिए। वो बयान करते गए और अहमद बिन हंबल सुनते चले गए। जब मैं 108वें मसले पर पहुंचा तो तुमने मुझे नमाज फजर के लिए आवाज दे दी। बिनते अहमद जामिद व साकित सुने जा रही थी। उसे अब मालूम हुआ कि इमाम शाफी की एक रात उसके वालिद की हजारों रातों पर भारी है, इसलिए कि उसके वालिद की इबादत का ताल्लुक उनकी अपनी जात से है, जबकि इमाम शाफी की काविशें पूरी उम्मत की रहनुमाई और भलाई के लिए हैं। लेकिन बिनते अहमद के जहन में एक सवाल अब भी सर उठाए खड़ा था। ये इतना ज्यादा क्यों खाते हैं? अभी वो सोच ही रही थी कि उसके वालिद ने इमाम शाफी से पूछा, आपका सफर कैसा रहा? सफर में थोड़ी सी परेशानी रही, इमाम शाफी ने उंगलियां चाटते हुए कहना शुरू किया, इसलिए कि जब मैं काहिरा से रवाना हुआ तो मेरे पास दिरहम और दिनार की जो थैली थी वो रास्ते में गुम हो गई। अब मेरे सामने दो ही सूरतें थी, एक ये कि काहिरा वापस चला जाऊं और दोबारा ज़्यादा सफर का इंतजाम करके आऊं। उस सूरत में काफिला छूट जाता और जिस मुहद्दिस की खिदमत में पहुंचना मकसूद था वो चरागे सहरी हैं, ना मालूम कब ये चराग गुल हो जाए। दूसरी सूरत ये थी कि अल्लाह का नाम लेकर रवाना हो जाऊं, जो होगा देखा जाएगा। मैंने दूसरी सूरत पर अमल करने को तरजीह दी। इमाम शाफी ने कुछ देर तवक्कुफ किया और फिर गोया हुए। मेरे काफिले के साथियों ने मेरी बहुत इज्जत और खिदमत की, लेकिन मुझे उनकी आमदनी के जायज होने पर शराय सदर हासिल न था। उस सूरत में शरीयत का हुक्म यह है कि जब इंसान की जान पर बन जाए तो मशकूक आमदनी में से सिर्फ बकदरे जरूरत खाया जा सकता है। इसलिए मैंने तीसरे चौथे दिन उनसे बकदरे जरूरत खाना कबूल किया और पूरे सफर में एक मर्तबा भी शिकम सेर होकर खाना ना खा सका। आज पहली मर्तबा आपके दस्तरखान पर मुझे हलाल और जायज आमदनी का खाना मिला है। मैंने हमेशा ये महसूस किया है कि रिज़्क़े हलाल में एक खास नूर होता है जिसका अंदाजा दस्तरखान पर बैठते ही हो जाता है। आज तुम्हारे दस्तरखान पर मुझे जितना नूर नजर आया उतना किसी दस्तरखान पर कभी नजर नहीं आया।
اس لیے میں نے آج نور سے پورا استفادہ کیا۔ یہ سن کر بچی کے دل میں امام شافی کی قدر و منزلت اور زیادہ بڑھ گئی۔ امام شافی نے بغداد میں چند دن کے لیے قیام کیا۔ اس دوران ان سے ملنے کے مشتاق تشنگان علم کا تانتا بندہ رہا۔ بالآخر ایک صبح وہ عازم مصر ہوئے۔ ربی، یہ خط لے کر بغداد جاؤ اور ابو عبداللہ احمد بن حنبل کو دے کر اس کا جواب لاؤ۔ امام شافی نے ہاتھ میں پکڑا ہوا ایک مکتوب اپنے شاگرد ربی بن سلیمان کو دیتے ہوئے کہا۔ ربی بن سلیمان منزل پر منزلیں طے کرتا ہوا مصر سے خط لے کر بغداد پہنچا اور نماز فجر اس نے احمد بن حنبل کے ہمراہ ادا کی۔ نماز سے فراغت کے بعد ربی احمد بن حنبل کی خدمت میں حاضر ہوا۔ امام شافی کا مکتوب انہیں پکڑاتے ہوئے کہا، آپ کے بھائی شافی نے مصر سے یہ خط بھیجا ہے، آپ نے یہ خط پڑھا ہے؟ ابن حنبل نے پوچھا۔ نہیں، میں نے اسے کھولا نہیں ہے، ربی بن سلیمان نے کہا۔ اس کے بعد ابن حنبل نے خط کی مہر توڑی اور خط پڑھنا شروع کیا۔ جوں وہ خط پڑھتے گئے ان کی آنکھیں نمناک ہوتی چلی گئیں اور اب ان کے گالوں پر پانی کی 2 نالیاں بہنے لگی تھی۔ اے ابو عبداللہ، خط میں ایسی کیا باتیں لکھی ہیں کہ آپ آبدیدہ ہو گئے؟ ربی بن سلیمان نے پوچھا۔ امام شافی نے لکھا ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا ہے۔ احمد بن حنبل روندے ہوئے لہجے میں بولے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شافی سے فرمایا کہ تم احمد بن حنبل کو میرا سلام لکھو اور یہ کہ عنقریب ایک آزمائش میں ڈالے جاؤ گے اور خلق قرآن کے قائل ہونے کی تمہیں دعوت دی جائے گی، تم اس کے دائیوں کی دعوت قبول نہ کرنا، اللہ تعالیٰ قیامت تک تمہارا جھنڈا اونچا رکھے گا۔ اے ابو عبداللہ، آپ کو مبارک ہو۔ عشاء کی نماز پڑھ کر اکثر نمازی مسجد سے جا چکے تھے۔ امام شافی عشاء کی نماز کے بعد اپنے معمولات سے فراغت پانے کے بعد اپنے ایک شاگرد کے ہمراہ مسجد سے نکلے۔ بڑی شاہراہ کو عبور کرنے کے بعد وہ نسبتاً چھوٹی گلی میں داخل ہو چکے تھے۔ وہ باتیں کرتے کرتے جب گلی کے نکڑ سے ایک طرف کو مڑے تو تاریکی میں سے ایک سایہ ان کے پیچھے سے ابھرا۔ ایک گرز فضا میں بلند ہوا اور سیدھا امام شافی کے سر پر زور سے لگا۔ امام شافی چکرا کر زمین پر گر پڑے اور بے ہوش ہو گئے۔ شاگرد اس صورتحال کو دیکھ کر چکرا گیا۔ اس نے گرز مارنے والے کا تھوڑی دور تک تاریکی میں اس کے قدموں کی آہٹ پر پیچھا تو کیا، لیکن وہ تاریکی میں گم ہو چکا تھا۔ وہ جلدی سے واپس آیا تو دیکھا کہ امام شافی کا سر پھٹ چکا ہے، اس سے تیزی سے خون بہہ رہا تھا۔ اس نے جلدی اپنا امامہ کھولا۔ امام شافی کے سر کو اس نے اپنے امامے کے کپڑے سے مضبوطی سے باندھا، لیکن خون مکمل طور پر بند نہ ہوا۔ اتنی دیر میں 2 اور آدمی پہنچ گئے۔ ان سے مل کر اس نے امام کو ان کے گھر پہنچایا اور ایک آدمی کو فوراً طبیب کی طرف روانہ کیا۔ طبیب نے آ کر آپ کے زخم کو صاف کیا، آپ کو کھانے کے لیے ایک سفوف دیا، مرہم پٹی کی، جس سے آپ کچھ دیر بعد ہوش میں آ گئے۔ آہستہ آہستہ آپ کی طبیعت سنبھلنے لگی، لیکن خون بہنے کے باعث آپ بہت کمزور ہو گئے تھے۔ امت کا ہر درد مند آدمی اس حادثے پر پریشان و مضطرب تھا اور آپ کی صحتیابی کے لیے دعا گو تھا۔ لیکن دوسری طرف فقہ مالکی کا ایک اور عالم اشب بن عبد العزیز تھا، جسے لوگوں نے دیکھا کہ وہ سجدے میں پڑا ہوا یہ دعا کر رہا تھا کہ اے الہی، شافی کو اٹھا لے ورنہ مالکی فقہ مٹ جائے گی۔ اس تنگ نظر کی بات جب امام شافی سے کسی نے بیان کی تو انہوں نے برجستہ کہا، بہت سے لوگ میرے مرنے کے آرزو مند ہیں، میں اگر مر بھی گیا تو سوچو موت سے اور کون بچ جائے گا۔ گر اسے علم سے کچھ حاصل ہوتا تو اس کو خوب سمجھ آتی کہ میں اگر مر بھی گیا تو بد دعا کرنے والا کب ہمیشہ ہے یہاں رہنے والا۔ 30 رجب 204 ہجری جمعرات کے دن عصر کے وقت امام کی طبیعت زیادہ بگڑ گئی۔ ان کے شاگرد امام مزنی اس وقت ان کے پاس بیٹھے تھے۔ انہوں نے عرض کیا، اے استادوں کے استاد، کیسے مزاج ہیں؟ اس سوال پر آپ کچھ دیر خاموش رہے اور پھر آہستہ آہستہ کہنے لگے، آج میں دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں اور اپنے بھائیوں سے جدا ہونے والا ہوں، اپنے برے اعمال کی سزا پانے والا ہوں، بارگاہ خداوندی میں پیش ہونے والا ہوں اور موت کا پیالہ پینے والا ہوں۔ خدا کی قسم مجھے نہیں معلوم کہ میری روح جنت میں جائے گی کہ میں اسے مبارکباد دوں یا دوزخ میں کہ میں اس سے تعزیت کروں۔ کچھ دیر بعد مسجد سے مغرب کی اذان بلند ہوئی۔ نکاہت و کمزوری کے باوجود اٹھے اور اپنے رب کے حضور سجدہ ریز ہو گئے۔ نماز سے فارغ ہو کر لیٹے تھے کہ بدن پر ایک کپ کپی سی طاری ہو گئی۔ اسی دوران زیر لب بڑبڑائے، سنو، مصر میں جو مشہور عابد ادریس ہیں ان سے جا کر کہو کہ شافی کے لیے مغفرت کی دعا کریں۔ پھر خود با الہ زاری خدا کے حضور عرض کرنا شروع کیا، اے رحیم و کریم، میں بندہ عصیاں حاضر ہوں تیرے در پر بھکاری بن کے، دل میرا سخت ہوا ہے اور راستے بند ہوئے ہیں سارے میرے۔
میں نے امید کو زینہ ہے بنایا یا رب، تیرے آستانہ کرم تک رسائی کے لیے لغزشوں اور خطاؤں کو معافی ہے جہاں، وہ تیرا در ہے میرے رب کریم، گر تیرا کرم نہ ہو شامل حال، شیطان کے مقابل نہ ٹھہر سکے کوئی، ہو وہ کیسا ہی عابد و زاہد انسان، خطائیں میری بھی بہت بڑی ہیں لیکن تیری بخشش تو کہیں ان سے زیادہ ہے، انتقام بھی تو لے لے اگرچہ مجھ سے، پھر بھی مایوس میں ہو سکتا نہیں ہوں تجھ سے، میں نے اپنے گناہوں کو بڑا سمجھا لیکن جب تیری بخشش و رحمت کا تصور باندھا، تیری رحمت ہی کو ہر چیز پہ غالب پایا۔ عشاء کی اذانیں سنی تو نماز ادا کرنے کے لیے کمر بستہ ہو گئے۔ نماز سے فراغت کے بعد رب کریم سے راز و نیاز کرنے لگے۔ دعا سے فارغ ہو کر لیٹے ہی تھے کہ روح مبارک کفس عنصری سے آزاد ہو کر خلد بری کی طرف پرواز کرنے لگی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وفات کی خبر پورے قاہرہ شہر میں اور پھر بلاد مصر میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ انسانوں کے ہجوم تھے جو آپ کی رہائش گاہ کی طرف امڈے چلے آ رہے تھے۔ امام شافعی کے شاگرد امام مزنی نے میت کو غسل دیا۔ جنازہ شب جمعے کو ہی تیار کر لیا گیا، لیکن اتنے بڑے عظیم المرتبت امام کی وفات کوئی معمولی واقعہ نہ تھا۔ کثیر خلقت تھی جو آخری دیدار سے مشرف ہونے کو اپنی دنیا و آخرت کے لیے سعادت سمجھتی تھی۔ چنانچہ نماز جمعہ تک میت دیدار کے لیے رکھی گئی۔ نماز جمعہ کے بعد امام کی نماز جنازہ سب سے پہلے مصر میں ان کی استاد صالحہ عابدہ اور ممتاز خاتون حضرت سیدہ نفیسہ بنت حسن بن زید بن حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے الگ سے پڑھائی۔ بعد ازاں ساری خلقت کا ہجوم قاہرہ سے باہر کوہ مقتم کے دامن میں جمع ہوا۔ میلوں تک انسانوں کے سر ہی سر تھے جو امام شافعی کی نماز جنازہ میں شریک تھے۔ جنازے کے بعد آپ کو اسی میدان میں واقع قبرستان کرافہ الصغریٰ میں دفن کیا گیا۔ آسماں تیری لحد پہ شبنم افشانی کرے۔ اور یہاں پر امام شافعی کی اس تاریخی داستان کا اختتام ہو جاتا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ تاریخی داستان پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا، اور مزید ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں موجود بیل کے بٹن کو لازمی دبا دیجیے گا تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ والسلام، اللہ نگہبان۔